अस्सलाम वालेकुम। बात से बात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज मैं बात करूंगी आपसे नायाब ज़मानों में जो अपनी मैं यादें शेयर करती हूँ। मैं एक मरी गए थे हम एक दफ़ा, उसकी यादों के हवाले से आपके साथ बात करूंगी। मैं जो बात करती हूँ वो बिल्कुल जो मेरे बचपन की यादें हैं या जो भी यादें हैं वो मैं बिल्कुल वैसे ही बयान करती हूँ। उसमें कोई वो कहते हैं रंगबाजी रंगबाजी नहीं होती, जो भी है ना वो वैसे ही मैं बात करती हूँ जो हुआ होता है हकीकत में। तो अब वो कुछ एक कुछ लोग कहते हैं कि जी शायद ये गलत बयानी से काम ले रही है, इसमें गलत बयानी नहीं होती है। मैं बिल्कुल सच्ची सच्ची आपको बताती हूँ। मरी ज़िंदगी में 3 दफ़ा गए हम, और 3 दफ़ा टोटल। और आखिरी दफ़ा जो गए वो भी मुझे लगता है कुछ 18 साल हो गए हैं शायद, बिल्कुल एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है, लेकिन लगभग इतना टाइम हो गया है कि उसके बाद फिर नहीं गए। तो वो जो पहली दफ़ा हम गए थे उस वक्त भी हम लिफ्ट चेयर पर नहीं बैठ सके थे। कुछ वो ख़राबी थी, उनको काम चल रहा था। हमने दोबारा जब गए उस वक्त भी नहीं बैठ सके। तीसरी दफ़ा जब गए ना उस पर बैठने का फिर इत्तेफाक हुआ। तो मैं आपको बताती हूँ सारी बात, ਕੋਈ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਲਿਓ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ। ਫਿਰ ਕੋਈ ਮਜ਼ਬੂਤ ਦਿਲ ਦੇ ਲੋਕ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿਣਾ ਚਾਹਣ ਤਾਂ ਬਹਿ ਜਾਣ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਲੋਕ ਕਦੀ ਰਿਸਕ ਨਾ ਲੈਣ ਉੱਥੇ ਬਹਿਣ ਦਾ। अब जी चलते हैं। हम जी मरी पहुँचे। मेरे भाई थे, भाभी थी, फिर बच्चे थे, काफ़ी लोग थे हम लोग। फिर हम लोग मज़ा आया कि हम लोग सब जी वो बह गए जी वैन दे विच। वो इतना ख़तरनाक वो रास्ता है। मैं जब 2-3 दफ़ा जब भी गई हूँ भी मैं तो अक्खां मीट के ना इस तरह करके बैठ जानी हाँ। डर लगता है। और नीचे देखो ना ऐसा लगता है बस हुणे गए तो गए तो गए। वो दिल डुब जाता है उत्थे ही। और मुझसे तो नीचे देखा नहीं जाता, इतनी वो नीचे जो गहराइयाँ नज़र आती हैं ना रास्ते में, तो वो उससे बहुत डर लगता है। लेकिन अब मैंने सुना है कि अब बड़ी अच्छी रोड्स बन गए हैं वहाँ पे, और वो बड़े अब वो नहीं रहा। लेकिन मैं अब गई नहीं हूँ ना, इसलिए मुझे पता नहीं है। वो मैं जिस ज़माने में गई थी वो बड़ा ख़तरनाक रोड था। मैं तो डर लगता रहा। मैं तो अक्खां बंद करके बस अक्खां जिवें खोलनी सा ना वो मैं ऐसा से मैं नीचे गई, फिर मैं अक्खां बंद कर लेनी सा। तो इसलिए मुझे बहुत वहाँ पहुँच के फिर सुकून आया कोई जी। फिर वहाँ पे पहुँचे हम लोग, और टोपियाँ शोपियाँ कट लो अपनी और पा लो, और वही चलो वही। और वहाँ क्या है सारे पैदल ही चलना है, घूमना है, फिरना है इधर उधर। वो बस फिर हम लोग अपना घूमने शुरू हो गए इधर उधर। फिर एक वहाँ पे मेरा ख्याल है कश्मीर पॉइंट कहते हैं, मुझे बिल्कुल सही याद नहीं है, लेकिन शायद कश्मीर पॉइंट है। वो उत्थे दूरबीना वाले लैके ना दूरबीना खड़े होंगे, कहते लो बई तो कश्मीर देख लो। पता नहीं ਹੁਣ ਉਹ ਕਸ਼ਮੀਰ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਲੈ के बड़े खुश हो गए भाई ਅਸੀਂ ਤਾਂ कश्मीर देख लिया ਇੱਥੇ खड़े हो गए। और मुझे नहीं पता कि वो सच है या झूठ है, लेकिन वहाँ पे ना उस पॉइंट पे वो खड़े होते, वो कहते वो जो सामने कश्मीर नज़र आ रहा, दूरबीन लै लो साढ़े कोलों ते देख लो। और ਅਸੀਂ तो इन्वेस्ट कर लिया ਇੱਥੇ खड़े होके कश्मीर देख लेना, और की चाहिए बंदे ਨੂੰ। तो हमने भी दूरबीन लेके वो देखो वो सामने जो पहाड़ नज़र आ रहे हैं, वो दूर जो आपको चीज़ें नज़र आ रही हैं ना वो कश्मीर है। अब वो शायद वो ऐसा ही होता हो कि यहाँ से लॉन्च पे बैठा के लोगों को ले जाते हैं दुबई, तो कहते तुहानू यूरोप पहुँचा दिता बई असी। और वो गल ना होवे, वो मैनू नहीं पता। तो फिर वो वहाँ पे ना वो नहीं गुब्बारे होते, एक उस पर बोर्ड के ऊपर गुब्बारे लगाए थे, गन के साथ निशाना लेते, टिक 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 निशाने गुब्बारे फटते। वो भी फिर हमने किया। इतना मज़ा आया कि वो गुब्बारे तो जिसका निशाना लग जाता है वाह भाई वाह, तो बड़ा फिर वो हो जाता है ना काबिल एहतराम के तो निशाना ही बड़ा लग गया भाई। वो भी हमने गेम खेला। फिर वो कश्मीर भी हमने देख लिया। वो मरी तो ही कश्मीर नज़र आ गया सानू। वो भी देख लिया। फिर उसके बाद हमने वो घोड़ा होता है एक, वो घोड़ा भी लेके, तो घोड़े तो भी बह जाओ भाई, तस्वीर तस्वीर खिंचा लो भाई। वो रिस्क तो मैंने नहीं लिया घोड़े पे। बाकी बच्चे बच्चे जो थे वो बैठे, तस्वीर शस्वीर खिंचियाँ भी, बड़ा मज़ा आया। उसके बाद वो जो एक भाई थे हमारे साथ, तो वो हमें फिर बताते गए कि भाई ये रास्ते हैं, ये चीज़ें हैं। और वो फिर हम उनके साथ घूमते रहे। हमें उन्होंने कई चीज़ें बताई, पॉइंट बताए, फिर हमें लेके गए। तो बहुत अच्छा रहा वो।
एक शायद मरी माल रोड कहते हैं उसको, पता नहीं, शायद वो उधर एक वो भी आता है, घड़ी सी बनी हुई है, बड़ी सी जगह है, वो भी एक पॉइंट है वहाँ, बड़ी खूबसूरत से उन्होंने घास वास लगाई हुई है। वो हमने जगह देखी और तस्वीरें खिंचवा ली, चलो भी तस्वीरें खिंचा लो, मरी आए हैं असी। तो वो फिर तस्वीरें, मुझे कभी अगर वो तस्वीरें मिली ना तो मैं आपको दिखाऊंगी ज़रूर। तो वो बड़ी अच्छी तस्वीरें आई थी हमारी। वो फिर इधर सैर वैर कर ली, वो रोटी खा लो जाके बह के, थक जाओ तो बह के कितने खाना खा लो और फिर थक के आप आगे कमरे में सो जाए। तो पहला दिन तो हमारा ऐसे गुजरा। लेकिन जब हम रात को घूम रहे थे ना तो एक छोटा सा बच्चा आया, बहुत मेरा ख्याल कोई अच्छा 8 7 8 साल से ज़्यादा उसकी एज नहीं होगी, या 8 साल का होगा, मुझे तो इतना ही लगा। तो वो अंडे बेच रहा था, जैसा उसके पास एक डब्बा सा था, उसमें उसने रख के और कहा था अंडे ले लें, हमारे पास आया अगर आपने अंडे लेने हैं अंडे ले लें। तो फिर मेरे बेटे ने पूछा कि तुम्हारे पास कितने अंडे हैं। उसने कहा जो उसके पास डब्बे में थे, हम लोग काफ़ी लोग थे, हमने उससे ले लिए सारे अंडे। हमने कहा दे दो। वो अंडे तो ठंड में कौन नहीं खाएगा अंडे, दे ऐसा टुट पे सारे। बहरहाल वो जो जितने उसके पास नहीं, 1 दर्जन थे या पता नहीं कितने थे, वो हम सब ने ले लिए, खा लिए और उसको पैसे दे दिए। तो फिर मेरे बेटे ने उसको कहा कि तुम कल फिर आना, तो फिर हम ना तुमसे दोबारा लेंगे अंडे। कह रहा मैं नीचे रहता हूँ, उसने नीचे इशारा करके बताया कि मैं नीचे रहता हूँ, वहाँ से मेरी अम्मी मुझे अंडे ये बॉयल करके देती हैं और मैं ऊपर आके बेचता हूँ। तो आज तो बड़ा अच्छा हुआ कि आपने सारे मेरे ले लिए, तो मैं जल्दी फारिग हो गया हूँ। तो फिर वो मेरे बेटे ने कहा कि आप कल आना, हम आपसे कल भी अंडे ले लेंगे। तो उसने कहा ठीक है कि यही पर आना, हम तुमसे ले लेंगे अंडे सारे। उसने कहा ठीक है। वो दूसरे दिन वो बच्चा आया, फिर वो वहीं पर ही आया, उसको इंतज़ार था ना, और हमने भी उससे वादा किया था ना कि हम आपसे ले लेंगे अंडे। तो फिर वो अंडे ले लिए उससे हमने। और फिर मेरा बेटा ना वो अंडे लेके दे के गंगा कि आप लोग घूमें, मैं इसको लेके जा रहा हूँ, मैंने इसको खाना खिलाना है, मैं इसके साथ बैठ के खाना खाऊंगा, हम दोनों, फिर मैं आता हूँ। फिर मेरा बेटा ना उसको ले गया, कह रहा कि चलो आओ हम दोनों खाना खा के आते हैं। फिर उसको साथ ले गया, उसको खाना वाना खिलाया और फिर उसको रुखसत किया और फिर हमने वो अंडे खाए। बड़ा मज़ा आया। तो इतना इतना मज़ा आया ना वो जो ट्रिप था। मेरा ख्याल है हम लोग 3 दिन रहे वहाँ पर। तो बहुत मज़ा आया क्योंकि ज़्यादा लोग होते हैं और फिर आप वो हंसी मजाक भी चल रहा होता है। और कितने समोसे एक जगह फिर हमने ऐसे घूम रहे थे ना, तो गरम गरम समोसे बना रहे थे वो कढ़ाई चो गरम गरम समोसे निकले, हमने वहीं पे खड़े होके इतना मज़ा आया ना। वो ठंड भी होती है और फिर गरम गरम समोसे, तो वही मज़ा आ जाता है। तो वो फिर हमने समोसे भी खाए। फिर वहाँ से हमने घूमते घूमते, एक बाज़ार है ना जो उनका वही माल रोड कहते हैं, पता नहीं इसको क्या। तो वहाँ से हमने एक दो चीज़ें भी ख़रीदी। मैंने तो एक शॉल ली थी अपने लिए, बड़ी अच्छी लगी थी मुझे। तो फिर मैंने अपने लिए एक शॉल ख़रीद ली और कुछ नहीं ख़रीदा, बस सिर्फ एक शॉल ख़रीदी। और फिर हम ऐसे ही घूमते रहे। फिर वहाँ पर एक जो ठंड में आइसक्रीम खाने का मज़ा होता है ना, ओहो ज़बरदस्त, इतना मज़ा आता है। ਉਹ ਠੰਡ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁੰਗੜੇ ਹੋਏ ਹੋ, ਟੋਪੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਪਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਬਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ, लेकिन ਤੁਸੀਂ आइसक्रीम खा रहे हो। और ठंड में आइसक्रीम खाने का ना ठंड में बहुत मज़ा आता है। गर्मियों में तो आता ही है, वो गर्मियाँ तो जल्दी से पिघल भी जाती है, फिर वो इतना नहीं कि सर्दी में आइसक्रीम खाने का ना बहुत मज़ा आता है। फिर हमने वहाँ पर आइसक्रीम, रात को हम ऐसे घूम रहे थे, आइसक्रीम खाई। और ठंड ते ठंडी ठंडियाँ हवावां ते सर्दी ना हाल बुरा और असी आइसक्रीम खा रहे। चलो जी, वो भी हमने फ़न कर लिया। फिर कमरे में गो, कमरे में इन्नी सर्दी लगे, इन्नी सर्दी, मैं कहा वो खुदा दा वास्ता मैं तो नींद नहीं आ रही, इन्नी ठंड है। फिर वो जहाँ ठहरे थे ना, उनको कहा तो वो फिर एक हीटर लगा के गए कमरे में ना। तो वो फिर वो थोड़ा जिहा लत्तां नूं सुकून आया, वरना तो ठंड, इन्नी ठंड थी कि ठंड के वजह से नींद नहीं आती। हालांकि रज़ाई ली हुई थी क्योंकि हमारी बॉडी ऐसी आदी नहीं है ना इतनी ठंडी जगहों पे रहने की। तो फिर हमें गैर मामूली ठंड लग रही थी। वहाँ के जो रहने वाले लोग हैं उनको तो नहीं महसूस होता, वो तो ऐसे ही फिर रहे होते हैं, ऐसे ही नॉर्मल से कपड़े पहन के, जैसे एक आध स्वेटर और थोड़ी सी चादरें वादरें लपेट लेती हैं। लेकिन हम लोग क्योंकि आदी नहीं है ना, तो फिर हमें तो बहुत सर्दी लग रही थी। बहरहाल फिर वो रात हमने दूसरे दिन वो चले गए चेयर लिफ्ट, पत्रियाटा, पता नहीं ऐसा कुछ एक जगह का नाम है, मैं भूल गई हूँ।
हम लोग वहाँ घूमे। चलो जी वो लिफ्ट चेयर पे बैठने हैं, लिफ्ट चेयर पे बैठने हैं। मुझे मैंने कहा कि नहीं, इतना मुझे अंदाज़ा नहीं था। चलो जी बैठ जाओ, सब कहा नहीं सब जाएंगे। मैंने कहा नहीं, मैं यहाँ रहती हूँ, आप लोग चले जाएं। मेरा भतीजा था छोटा, तो मैंने कहा चलो मैं इसको लेके यहाँ पे बैठती हूँ, क्योंकि मुझे डर लगता है थोड़ा, देख के ना खौफ आ रहा था। तो उनका नहीं नहीं आप भी चले, वो आप कहाँ यहाँ बैठेंगी, चले चलते हैं। वो चलो जी बैठ गए, पता नहीं अंदाज़ा नहीं था ना, वो बैठ गए। ਉਹ ਜੀ वो डब्बे जान च बैठ गए और अंदरों शीशे शीशे बंद हो गए। चलो अभी अगे ऐसा ला लिया, मैं क्या चलो वो जब चली तो कोई तरह अंदाज़ा नहीं था। ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਲਿਫਟ 'ਚ ਅੰਦਰ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੀ ਗਈ, ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਬਈ ਕੀ ਹਸ਼ਰ ਹੋ गया। मुझे तो लगे मैं मर जाऊंगी, तो फौत हो जाऊंगी आज, जिंदा वापस नहीं जाऊंगी। नीचे जो मैं देख रही थी ना, ऐसा करके देखो मेरे ऐसा दिल जो है ना बाहर को आ रहा था, क्योंकि मुझे ऐसे बुलंदी वाली जगह जो है ना मुझे बड़ा डर लगता है। तो मुझे इतना खौफ आ रहा था, मैं को अल्लाह मियाँ कितने खैर की तरह पहुँचा दे जिसे चले हैं। तो बाकी ज़िंदगी से तौबा कभी नहीं बैठांगी। वहाँ पे वो जो पॉइंट था, जहाँ लिफ्ट चेयर जाकर रुकती है, वो जल्दी जल्दी उतरती हैं, फिर यूँ करके मुड़ती है वो मैं उतर गई। मैं कहा भी मैनू इत्थों किसी होर तरीके नाल लै जाओ, मैं वापस इत्थे बैठ के नहीं जाना। खुदा दा वास्ता इन्हों को पुछो। वो जो वहाँ पे एक दो दुकानें थी, मैं कहना को पुछो कोई ज़मीन का रस्ता हैगा, मैनू इत्थों भेज देवो, मैं नहीं जाऊँगी। ज़मीन का रस्ता इत्थों कित्थे वे, इन्ने जे पॉइंट से तो किहड़ियां गल्लां कर रही हूँ। मैं कहा अल्लाह को पुछो, कोई तो तरीका होएगा, मैं नहीं ये ते बैठना दोबारा। हो गया नहीं भाई कोई तरीका नहीं, इसी पर आए हैं और अब हो सकता है कुछ हो गया हो, मुझे नहीं पता। उस वक्त तो ये था कि इसी पर ही वापस जाना है आपको। वो ऐसे ऐसे लिफ्ट चेयर आती है, ऐसे ऐसे घूमती जाती है, बंदे उतरते जाते हैं और साथ साथ वो चढ़ते जाते हैं पॉइंट। वो मैं इतनी देर करती रही, इतना टाइम हो गया। अरे वहाँ क्या था, थोड़ी देर घूम वो लिया तो चलो भाई वापस चलो। मेरी वजह से ना वो सब कहते बह जाओ, खुदा दा वास्ता बैठ जा। मैं कहा मैं मर जागी हूँ, दोबारा मैं उत्ते बैठा। मैं तो इन्नी मुश्किल ना पहले सफ़र किया। बहरहाल फिर मरता क्या ना कर, ओए होए होए फिर बैठना पिया ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਉਹ ਜੋ बैठी हूँ मैं, फिर बस अखां बंद कर लियां। जो कलमा जो सूरत जो आयत जो अल्लाह का नां सी सब पढ़ दी। बस अखां बंद कर लियां कि या अल्लाह को ऐसे थोड़े ऐसा करके देखा, फिर पूछा किन्ना कुछ रह गया है। फिर वो कह अरे थोड़ा हैगा। फिर मैं थोड़ी देर बाद फिर काणी अख ना, काणी अख दे नाल देख के फिर कहा और दसो किन्ना कुछ रह गया है। वो फिर ओए होए अल्लाह अल्लाह करके वहाँ पहुँचे। मैं उसके बाद तौबा की, मैं कहा अल्लाह तू मैनू माफ़ कर दे, मैं आइंदा कभी जिंदगी च आई तो मैं इत्थे ते नहीं बैठना। बस खुदा हाफिज़, टाटा तो बाय बाय। तो उसके बाद फिर मैंने कसम खाई और उसके बाद तो हम गए ही नहीं, मरी गए ही नहीं कि दोबारा बैठते हैं। कहते हिम्मत ही नहीं, लेकिन मैं बैठूंगी नहीं, अगर कभी जाऊंगी भी ना तो नहीं बैठूंगी। तो अब वो फिर बस हम 2-3 दिन फिर जो वहाँ रहे, उसके अलावा फिर हमें बहुत मज़ा आया कि इधर फिर रहे हैं उधर घूम रहे हैं। सारे घूमने ही तो जाते हैं ना वहाँ पे लोग। वहाँ उत्थे कोई काम नहीं होंदा, कोई हांडी नहीं पकानी, तुसी रोटियां नहीं पकानियां, तुसी प्याज नहीं कटने, लेकिन तुसी तो भाई बैठ के खाना खाना है और घूमना है, कितना मज़ा है। तो वो तो फिर घूमने का तो अपना ही मज़ा है ना, कि कुछ आपको घर के काम काज की कोई टेंशन नहीं होती, टेंशन फ्री होते हो आप, कि आपको कोई वो घरदारी नहीं करनी है, सिर्फ आपने घूमना है। तो फिर तो बड़ा मज़ा आता है। और फिर जब फैमिली मेम्बर्स हों सारे, काफ़ी सारे लोग हों, तो फिर तो बहुत ही मज़ा आता है ना, कि फिर आप घूमते हैं, साथ में गपशप चल रही होती है, साथ में आप वो कर रहे हो, तो फिर बहुत मज़ा आता है। अकेले घूमने में मुझे लगता है मज़ा नहीं आता है। जितने ज़्यादा लोग जाते हैं ना तो फिर उतना ज़्यादा मज़ा आता है। तो मेरी सिस्टर हैं, तो वो मुझे वो अक्सर कहती हैं, हम लोग सब अक्सर कहते हैं कि ਓਏ ਇਸ ਸਾਲ ਗਰਮੀਆਂ 'ਚ ਚੱਲਾਂਗੇ ਬਈ, ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾਵਾਂਗੇ, ਹੋ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ। ਉਹ ਇਸ ਜਿਹੜਾ साल आंदा है पहले नालों ਵੱਧ के आ जाता है, दोबारा जा ही नहीं सके। कभी मुझे टाइम नहीं मिल रहा, कभी मेरी बहनों को नहीं मिल रहा, कभी मतलब कुछ ना कुछ ऐसा मसला हो जाता है कि हालांकि छुट्टियां होती हैं गर्मियों की, लेकिन फिर नहीं निकल सकते। वो कुछ ना कुछ ऐसा मसला आ जाता है। उसके बाद हमने प्रोग्राम बनाया है कि जाएंगे, इकट्ठे होके जाएंगे। पता नहीं ਹੁਣ कदों प्रोग्राम पूरा ਹੋਏਗਾ, ਕਦੋਂ ਤਕਮੀਲ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇਗਾ, ਅਸੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ ਵੀ ਦੁਬਾਰਾ ਕਿ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਹੁਣ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਨਾ। देखे
اگر قسمت میں ہوگا تو ضرور جائیں گے. اب تو سنا ہے کہ روڈز بڑے اچھے بن گئے ہیں, بڑے وہ ہو گئے ہیں, زیادہ مطلب ترقی ہو گئی ہے. لیکن یہ پچھلے دنوں میں سوشل میڈیا پہ میں نے 2-3 ایسے واقعات بھی پڑھے کہ وہاں پہ عورتوں کے ساتھ بدتمیزیاں بھی بہت ہونے لگ گئی ہیں, کہ اب وہ تھوڑا نا پوائنٹس ایسے ہو گئے ہیں کہ بہت زیادہ رش ہونے لگ گیا تو لوگ بدتمیزیاں بھی کرتے ہیں. لیکن مجھے پتہ نہیں ہے, میں نے صرف یہ خبریں وغیرہ چلتی ہیں, ویڈیوز دیکھی ہیں 1-2, اس پہ مارم اور کو سن مکی بھی ہوئے لوگ ایک دوسرے کو مار رہے ہیں, کر رہے ہیں. وہ مطلب یقین نہیں آ رہا کہ یہ تفریحی مقامات پہ اب ایسا کچھ ہونے لگ گیا ہے. بہرحال اب وہ تو جو جاتے ہیں لوگ, جو آج کل میں گئے ہیں, جنہوں نے وہاں گھومے ہیں, وزٹ کیا ہے, وہ بتا سکتے ہیں. مجھے تو اندازہ نہیں ہے. میں تو آج سے تقریباً 18 سال پہلے کی باتیں بتا رہی ہوں آپ کو. اس وقت تو بڑا اچھا تھا, اتنا سکون کے ساتھ ہم گھومے پھرے, نہ کوئی لڑائی, نہ کچھ, نہ کوئی جھگڑا, اور سکون کے ساتھ سیر کی, کمرے میں آ کر آرام کرو, دوسرے دن پھر نکل جاؤ. اور اس طرح صبح صبح جب ہم جس ہوٹل میں ٹھہرے تھے نا, وہ بھائی آئے, انہوں نے پوچھا کہ آپ نے کہا خدا دا واسطہ ہم چاہ پلا دو. میں نے تو چاہ چاہیے ہوتی ہے بھئی اٹھتے سب تو پہلے. تو وہ پھر انہوں نے کہا کہ اچھا ہم بنا کے آتے ہیں, کہ دودھ پتی. میں کہا ہاں دودھ پتی مل جائے تو اور کی چاہیے. انہوں نے پھر نا ہمیں دودھ پتی بنا کے دی, بڑی مزے کی تھی. وہ کمرے میں ہی دے گئے, اتنی مزے کی دودھ پتی تھی نا, بہت اچھی چائے بنائی تھی. کیونکہ میری جڑی نا پیڑی عادت, سب تو پیڑی عادت ہے کہ میں اٹھتی ہوں نا, مجھے سب سے پہلے چائے چاہیے بھائی. کچھ بھی ہو جائے, مینو چاہیے چائے. میں اٹھتی ہوں, چاہے میں صبح 6 بجے اٹھ جاؤں, میں 7 بجے اٹھوں, میں 10 بجے لیٹ اٹھوں, لیکن جب میں اٹھتی ہوں بس مجھے چائے چاہیے. تو وہ پھر مجھے چائے چاہیے ہوتی ہے, اور اچھی چائے ہو تو پھر بہت اچھا ہے. تو وہ پھر انہوں نے اتنی اچھی چائے بنا کے لا کے دی, او مزہ آ گیا. دودھ پتی کا بہت اچھا. ظاہر ہے وہاں پہ خالص دودھ نیچے سے لے کے آتے ہیں, کہیں سے بتا رہے تھے کہ ہم نیچے سے خرید کے لاتے ہیں, تو خالص دودھ تھا, بڑی اچھی چائے تھی. پھر ہم باہر جو پیتے ہیں نا, وہاں جیسے آپ سیر کر رہے ہیں تو وہاں پر بھی کچھ ہیں, تو وہ بھی چائے اچھی ہوتی ہے ان کی. کافی پیتے ہیں, کافی بہت اچھی ہے وہاں کی. وہ ہوتا ہے. لیکن وہ جو کمرے میں بھی ہمیں رات کو بھی, جیسے ہم صبح بناتے تھے, پھر رات کو جب سیر سور کر کے آ کے تھکتے تھے نا, پھر بھی ہم ان سے کہتے تھے ہمیں بنا دو بھائی دودھ پتی, تو پی لئیے تو گرم تھوڑے جے ہو جائیے. تو وہ پھر ہمیں بنا کے دیتے تھے. وہ 3 دن کا ٹرپ تھا ہمارا, بڑا اچھا تھا, بڑا مطلب خوبصورت یادیں. اتنے سال گزر گئے ہیں پھر بھی جو ہے نا وہ بھولتی نہیں ہیں کہ کیسے ہم سیر کی. اور وہ بڑی اچھی یادیں ہوتی ہیں نا, آپ گھومتے ہیں پھرتے ہیں تو آپ کے اچھے یادوں میں وہ محفوظ رہتی ہیں وہ جگہیں. کہ لیکن میرا کچھ نفسیاتی مسئلہ ایسا ہے کہ میں بلندی پہ جو ہے نا, وہ جب جاتی ہوں نا, مجھے بہت ڈر لگتا ہے, خوف آتا ہے. اس وجہ سے بس وہ میرے ذہن میں ایسی بات تھی. باقی تو بڑا مزہ آیا. میں جب ایک دفعہ شادی میری ہوئی تھی, اس کے بعد نا, پہلے تو ہم ایک سرکاری کوارٹر میں تھے, اس کے بعد پھر ہم ایک فلیٹ میں شفٹ ہو گئے تھے. وہ 5ویں منزل تے سی وہ فلیٹ, وہ 5th فلور. اس نیچے جب میں دیکھتی تھی نا, وہ میرے اتنا خوف آتا سی, میں کیسے میں اتنے گر کے نا چکر آتا سی, میں اتنی مر جانا کسی دن. گیلری میں جب جاتی تھی نا میں کپڑے سکھانے کے لیے, وہ ڈالنے کے لیے, تو وہ نیچے دیکھتی تھی, میرے اتنی مجھے گھبراہٹ ہوتی تھی کہ ایسا لگتا تھا بس میں گر جاؤں گی اور مر جاؤں گی. پھر ہم نے 1-1.5 فٹ کی نا, ہم نے وہاں پہ گرل لگوائی, کہ مجھے اتنا خوف آتا تھا. گرل لگوا لی کہ میں کپڑے جب پھیلانے جاتی تھی, وہ جگہ ہی بہت ہی چھوٹی سی گیلری تھی, 2-2.5 فٹ کے چوڑائی میں, اور تھوڑی سی لمبائی والی جگہ تھی. اس میں پھر کپڑے سکھانے کے لیے مجھے جانا پڑتا تھا نا, بچوں کے جو میں دھوتی تھی, تو وہ مجھے ڈالنے جانا, تو مجھے اتنا خوف آتا تھا. پھر وہ گرل بھی لگوائی, مجھے ایسا لگتا تھا میں گر جاؤں گی, تو وہ ہم نے گرل لگوا لی تھی. لیکن پھر بھی مجھے بہت ڈر لگتا تھا. اندر کمرے میں بیٹھی رہتی تھی ٹھیک تھی, لیکن جیسے گیلری کی طرف جاتی تھی مجھے ڈر لگتا تھا. پتہ نہیں کیا وجہ ہے, مجھے سمجھ نہیں لگتی. میں کسی فلم میں بھی ایسا منظر دیکھ لیتی ہوں نا, کہ وہ اونچائی پہ وہ جو وہ لڑ رہے نے اور ہو رہے نے, اور بندہ وہ بالکل اوپرلی منزل تو لٹک رہی ہے, 2 ہیرو, اور وہ لڑائی ہو رہی ہے, اور نیچے بڑا دکھاندے نے وہ اوپر دی. تو مجھے تو اتنا خوف آتا ہے وہ منظر دیکھ کے, مجھے دیکھا ہی نہیں جاتا. مجھے پتہ نہیں کیوں, کیا وجہ ہے مجھے سمجھ نہیں. لیکن بلندی والی چیزیں جو ہوتی ہیں نا, اس کو وہاں سے وہ مناظر, وہ چیز, وہ مجھے بہت ڈر لگتا ہے.
تو میرے دل میں وہ جو ڈر بیٹھا ہوا ہے، پتہ نہیں کس چیز سے ڈر بیٹھا ہے، حالانکہ ہم نے تو بچپن میں دیکھی نہیں کوئی ایسی چیز ہے کہ بچپن کے کہتے ہیں خوف ہوتے ہیں جو یادیں ہوتی ہیں، کیونکہ بچپن میں تو ہم کبھی ایسی جگہوں پہ گئے نہیں کہ ہمارے دل میں وہ خوف بیٹھا ہو، پتہ نہیں کیا وجہ ہے۔ بہرحال بتانے کی وجہ یہ تھی کہ میں نے وہ پورا مری کا جو سفر ہے نا، بڑا ہم نے مزہ آیا، خوب ہم نے گپ شپ بھی کی، ہنسے بولے سب، بڑا مطلب بھرپور ہمارا وہ ٹرپ تھا، سوائے اس کے کہ وہ جو مجھے ڈر لگا نا اس لفٹ چیئر پہ بیٹھی، تو اس کے بعد پھر میں نے قسم کھائی کہ بھی میں نے نہیں کیا کہتے ہیں اب کبھی اس پہ بیٹھنا، باقی تو سارے اچھے تھے۔ ابھی بھی ہم کہیں وہ جھولے وولے ایسے کرنے جائیں نا، تو وہ پھر بچے کبھی بیٹھتے ہیں، ابھی تو نہیں، اب تو خیر بالکل ہی کبھی میں نہیں بیٹھتی ہوں، کچھ عرصہ پہلے تک تو وہ ڈر لگتا ہے۔ وہ ایک دفعہ ہم کراچی گئے، وہ میں تم دسا، ہاں چلو یہ بھی تمہیں سٹوری سنا دینی ہے۔ کراچی گئے ہم لوگ، تو وہ مہمان آئے تھے ہمارے، تو وہ ایک پارک میں گئے، وہ ایک جھولا تھا، ایسے کشتی بنی تھی، وہ کشتی اس طرح ادھر ہو رہی ہے، ادھر ہو رہی ہے، ادھر ہو رہی ہے، ادھر، کہا یہ لائے تو بڑے مزے دی یہ کشتی، دیکھو کس طرح لوگ آرام نہ بیٹھ کے جھولا جھول رہے ہیں کشتی دے وچ۔ تو وہ نا ہم نے کہا چلو یہ بیٹھ جاتے ہم، یہ تو کشتی ہے، وہ اور بھی جھولے تھے، دیکھو نہیں یہ کشتی ہے جی، یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، تو بیٹھ جاؤ۔ تو وہ پنجاب سے میرے مہمان آئی تھی، وہ اور میں، ہم دونوں جی بیٹھ گئے جا کے، بچی بھی ان کی، وہ جدو کشتی چلی نا، وہ کشتی گئی ادھر تو کشتی گئی ادھر، اوئے ہوئے، میں کہاں خدا کا واسطہ بھائی روک دو، چیخا میری پیر میں اس کو، خدا کا واسطہ روک دو۔ وہ بیٹھ کے اندازہ ہوا کہ وہ کافی بلندی پہ جا رہی تھی، نیچے سے دیکھنے میں نہیں پتہ چلا، تو پتہ ایسا لگ رہا تھا جیسے کشتی اس طرح ہل رہی، اور بڑا مزیدار لگ رہا سی دیکھ کے۔ اتنی چیخیں ماری، اتنی چیخیں پہ وہ جڑا ہوں سٹارٹ کرتا سی، میریاں چیخاں نہ تھوڑی رکڑنا سی، اللہ معافی، وہ یوں جا رہا ہے، وہ جا رہا ہے، وہ جا رہا ہے، اتنی میں نے میں بس میرا جملہ یہی تھا، او خدا کا واسطہ بھائی روک دو اس کو، خدا کا واسطہ بھائی روک دو اس کو، وہ بھائی کتوں روکے۔ بہرحال وہ چیخاں چوخاں مار کے وہ پورا ہویا۔ ہو ایسے جھولوں پہ، ایسی چیزوں پہ پتہ نہیں کون لوگ مضبوط دل کے لوگ بیٹھ جاتے ہیں، میں نہیں بیٹھ سکتی۔ بہرحال لوگ بیٹھتے ہوں گے لیکن میں نہیں بیٹھ سکتی، مجھے تو بڑا خوف آتا ہے بھائی۔ تو یہ تھی یادیں، میں نے آج آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لی کہ جو مری کا سفر تھا، اور وہ رستے تھے خطرناک رستے، اور وہ جو ہمارے، اب دیکھیں کبھی زندگی میں شاید جانا ہو تو اب دیکھیں، خیر وہ لفٹ چیئر پہ تو میں نہیں بیٹھوں گی، لیکن وہاں کے ہم دیکھیں گے کہ بھی کیا چینجز آئی ہیں، کیا تبدیلیاں آئی ہیں، وہ پھر پتہ چلے گا ہمیں کہ ذرا بہتری آئے گی وقت کے ساتھ ساتھ، تو کہیں بھی آپ جاتے ہیں تو بہتری ہی آتی ہے نا، تو وہ ہو سکتا ہے پھر بہتری آئی ہو، کبھی جائیں گے تو پھر آپ سے شیئر بھی کر لیں گے آ کے یادیں کہ جی اسی دوبارہ گئے سا۔ ابھی تو فی الحال کوئی چانس نہیں ہے بھائی جانے کا، کرونا اتنا پھیلا ہے، کرونا نے تو گھر سے باہر نہیں نکل سکتے، اور مری کتنے جانا ہے ایسی۔ اب تو یہ ہے کہ برابر میں جو پڑوسی ہیں نا، ان کو بھی سلام نہیں کر سکتے بھائی نکل کے، کہ بھائی اندر بیٹھے رہو تڑ کے کرونا میں، کسی کو آپ نے ملنا جلنا نہیں، تو پھر اب اور کیا کر سکتے ہیں۔ لیکن میں پھر چلے ایک، اب یہ بات تو میری مری والی تو ہو گئی، یادیں آپ سے میں نے شیئر کر لی، لیکن میں پھر ایک دفعہ کہوں گی کہ آپ جتنا زیادہ گھر میں ٹائم گزار سکتے ہیں گزاریں، غیر ضروری گھر سے باہر نہ نکلیں، کیونکہ بہت خطرناک بیماری ہے، اور اس بہت سارے انسانی جانوں کو یہ نگل گئے ہیں، یہ بیماری جو نگل گئی ہے۔ تو خدا را اگر آپ مسجد میں جا کر نماز پڑھتے ہیں تو آپ گھر میں پڑھیے، وہ اللہ تعالیٰ کا بھی حکم یہ ہے کہ اگر آپ کی جان کو خطرہ ہے تو کوئی اس میں حرج نہیں ہے، آپ گھر میں نماز ادا کر سکتے ہیں۔ پھر آپ غیر ضروری شادیوں میں جانے سے پرہیز کریں، اور معذرت کر لو، کوئی میں نہیں آ سکتا، میں نہیں ہوں وکیل بن سکتا، اور خدا دا واسطہ میرے معاف کرو، مطلب کہ مولوی حضرات آپ بازت کر لیں نا کسی بھی طریقے سے، اور یہ جیسے مہمان ہیں وہ بھی غیر ضروری آپ مت بلائیں، یہ تو گھر والوں کو چاہیے کہ آپ کسی کو بلائیں نا، آپ کسی کو نہ بلائیں، بس سارے گواہ تو ضروری ہیں، وکیل بھی ضروری ہے، تو وہ ضروری لوگ آ جائیں اور بچی کو نکاح کر کے لے جائیں، چلیں اگر آپ بہت ضروری ہے تو، لیکن آپ نہ زیادہ رش کریں،
اور بازاروں میں بغیر ضرورت کے نہ جائیں. اب ضرورت کی چیزیں تو لینی ہیں، وہ تو خریداری کرنی ہے، گھر کے کام ضروریات کی جو چیزیں ہیں تو وہ آپ کو لینی ہے، تو پھر نکلنا تو پڑے گا نا. تو وہ پھر فاصلہ رکھ کے جائیں اور رش والی جگہوں پہ نہ جائیں، کیونکہ اس کا احتیاط ہی ہے، اس کا علاج کوئی نہیں ہے اس بیماری کا. تو جتنا ہم ایک زیادہ لوگ اکٹھے ہوں گے ایک جگہ پہ تو اتنا ہی وہ اس کے پھیلنے کا ڈر ہے، زیادہ لوگ بیمار ہوں گے. جب تک ویکسینیشن نہیں آتی بازار میں اور کوئی ایسا نہیں ہوتا، جب تک احتیاط کر لیں، کیونکہ زندگی بہت قیمتی ہے، اس کی حفاظت کریں. باقی تو اللہ کے اختیار میں ہے، لیکن ہم جو کر سکتے ہیں وہ تو کریں نا. چلو جی دیکھو، اور میں تانوں کدھر دوبارہ کرونا میسج دے دیتا ہے. دیکھو سارے کہہ دیتا کہ باہر نہیں جانا، تسی نماز بھی گھر ہی پڑھنی ہے، باہر نکلنے کی کوشش نہ کریو. کتنی میں نے باتیں سمجھا دی اور شادیوں کا بھی بتا دیا. وہ بڑے بے فلسفے جاڑ دیتے آج میں تو ہوں کوئی سن بھی لوے اس گل نوں تو پھر دی گل ہے نا. تو اب میں نے آپ سے یادیں شیئر کی. میں بہرحال یہ میں بتاتی ہوں کہ کبھی مجھے وہ ملی نا میری تصویریں تو پھر میں آپ کو دکھاؤں گی ضرور. ایسا کر کے ایک تصویر دکھا داں گی مری دی یا چلا داں گی کوئی کسی بھی طریقے سے نا، لیکن ملیں گی جب. ابھی نہیں مجھے پتا وہ تصویریں کہاں پر ہے، تو پھر میں آپ کو دکھاؤں گی. تو یہ تھی جی میری یادیں مری کے حوالے سے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ پوری دنیا سے جو کرونا کی وبا آئی ہے یہ ختم کر دے. تمام انسانوں پہ اللہ تعالیٰ رحم کر دے، کیونکہ پوری دنیا کا نظام درہم برہم ہو گیا ہے. تمام ملک جو ہیں اس وقت پریشانی میں، تمام دنیا کے لوگ جو ہیں نا اس وقت پریشانی میں ہے. یہ کسی ایک ملک کا یا کسی کا مسئلہ نہیں، پوری دنیا میں یہ مسئلہ آیا ہوا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ رحم کر دیں، اللہ تعالیٰ فضل کر دیں ہمیں، ہماری غلطیوں کو معاف کر کے یہ بیماری جو ہے یہ کس طریقے سے ختم ہو جائے. تو پھر تاکہ دنیا ویسے ہی چلے، دنیا میں رنگ ویسے ہی بکھریں، لوگ ملیں جلیں، جائیں سیر کریں، گھومیں، شاپنگ کریں، باہر نکلیں، بچے پڑھنے کے لیے جائیں. کیونکہ دنیا تو رنگین ہی اچھی لگتی ہے نا. ایسے لوگ گھروں میں بند ہیں اور رستے سنسان ہیں اور یہ چیزیں تو یہ اچھا نہیں لگتا ہے. وہ رنگ بکھرے ہوں دنیا میں، طرح طرح کی روشنیاں بکھری ہوں اور لوگ ہر طرح سے جس کا جو دل چاہتا ہے نکل کے اپنا وہ انجوائے کرے. کوئی پڑھنے جا رہا ہے، کوئی جاب پہ جا رہا ہے، کوئی شاپنگ کرنے جا رہا ہے. تو ایسے ہی دنیا اچھی لگتی ہے. چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملیں گے پھر ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اور اگر آپ مجھے سننا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں، میرے چینل کو لائک کر دیجیے گا، سبسکرائب کر دیجیے گا. اللہ حافظ. رب رکھا.